3 साइड से समंदर से कवर्ड जजीरा नुमाए अरब, सरजमीन अरब, जो लगोदक सहरा पर मबनी थी, और इस सहरा में कहीं कहीं सरसब्जियां भी था, जैसे कि यमन के इलाके में, और फिर यमन के करीब हिजाज, जहाँ पर काबिल एहतराम सरजमीन मक्का है, और फिर मक्का से 340 किलोमीटर के फासले पर इंतहाई सरसब्ज और शादाब इलाका, जिसे काले पत्थरों की ज़मीन भी कहा जाता है, और जिसके बारे में ये मशहूर था कि आखिरी नबी इस सरजमीन में आएंगे और इस सरजमीन में सकूनत इख्तियार करेंगे। पूरे रोए ज़मीन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खजूरों के बागात और काले पत्थरों वाली इस ज़मीन को, जिसको पुराने वक्तों में यसरब और फिर मदीना कहा जाता था, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के लिए चुन लिया था। मदीना वो सरजमीन थी जिसके बारे में ये पेशीन गोई सुनकर बहुत से यहूदी भी मदीना के गिरदोनवाह में आबाद हुए थे, और बहुत से ईसाई राहब भी मदीना के करीब आकर आबाद होना शुरू हो गए थे। बहुत से मुसाफिर जैसे हजरत सुहेब रूमी ये सुनकर वहां आए थे कि इस खजूरों वाली सरजमीन में आने वाला नबी इसी सरजमीन का में रहेगा और यही सरजमीन उसका मस्कन बनेगी। अहले मक्का ने अल्लाह की इस नेमत को अपनाने की बजाय ठुकराया था, और सिर्फ ठुकराया नहीं था बल्कि जुल्म सितम की इंतहा करने के बाद उनको अपने घरों से निकाल दिया है और जहन्नुम आज है और अभी टला नहीं है। हम बताएंगे जहन्नुम क्या होता है, ये कोई खबर नहीं, सच्चाई आज अपनी आंखों से देखो। था। तो ये लोग यानी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मक्का से मदीना आए थे, और मदीना के लोगों ने इस सरापाए रहमत नबी को और उनको अपने यहाँ जगह देने को अपनी खुशकिस्मती समझा था, और पूरी दुनिया के इस आखिरी नबी को उन्होंने अपने यहाँ जगह देना उन्होंने किसी एजाज से कम नहीं समझा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए। मदीना के लोग बहुत खुश थे, वार्म वेलकम कहा उन्होंने। कितने दिनों तक अपने घरों से बाहर निकल आते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाब का इंतजार करते थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना सिर्फ मदीना में जगह दी बल्कि सहाबा कराम की इतनी बड़ी तादाद, जिनको मुहाजिरीन कहा जाता था, उनके साथ मुआहाद किया, यानी भाईचारा, अपना भाई बनाया और फिर अपनी हर चीज में शरीक किया। दुनिया की तारीख में ऐसी मुआहाद की मिसाल नहीं मिलती, लेकिन इस सब के बावजूद ये एक बोझ था जो मदीना की छोटी सी बस्ती पर पड़ गया था, जिसे वो अपने ईमान के जिस्मों से कम करने की कोशिश कर रहे थे। 1 साल में मस्जिद नबवी तामीर हुई, और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को अहकामात देने शुरू किए जो हमें सूरत अल बकरा में मिलते हैं। और मक्के में चूंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाबला सिर्फ मुशरिकीन मक्का से था, लेकिन मदीने में जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वार्म वेलकम कहा गया, तो वहां पर बहुत से लोगों की उम्मीदों पर पानी भी फिरा था, जिनमें रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई था, जो मदीना का सरदार बनने वाला था, और रसूलुल्लाह की आमद से उसकी इस सरदारी के ख्वाब जो देख रहा था वो उन पर पानी फिर गया था। ऐसे ही गिरदोनवाह के यहूदी, जिन्हें अव्वलुल मुस्लिमीन होना चाहिए था, वो अव्वला काफिरिन भी ही बन गए कि वो नबी हम में क्यों नहीं आया। तो इस तरह एक दुश्मनी मुनाफिकीन की थी, दूसरी यहूद की थी, और तीसरी नसारा की थी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके असहाब मदीना के अंदर एक रियासत कायम कर रहे थे। मक्का वालों को ये कहाँ बर्दाश्त होता। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछा नहीं छोड़ा, और 1 साल बाद ही गज़वा बदर पेश आई। गज़वा बदर में अगरचे मुसलमानों को बज़ाहिर कामयाबी हासिल हुई, और मुसलमानों ने अपनी ऐसी धाक बिठा दी कि लोग हैरान व परेशान थे, क्योंकि 313
مرد مجاہد تھے جنہوں نے کافروں کے بڑے بڑے سرداروں کو ختم کر دیا تھا۔ غزوہ بدر میں جتنے بھی کافروں کے سردار تھے سب مارے گئے تھے۔ اب عالم مکہ کے کافروں نے پورے عالم کفر کو اکٹھا کر لیا تھا۔ غزوہ بدر گویا بروں کے چھتے میں ہاتھ ڈالنے کے مترادف تھا۔ ایک طرف مہاجرین کی اتنی بڑی تعداد کو سنبھالنا، دوسری طرف ریاست مدینہ کے احکامات، پھر منافقین کی دشمنی، اور پھر یہودیوں کی چال بازیاں، اور اب مشرکین مکہ نے پورے عالم اسلام کو آپ کے خلاف اکٹھا کرنا شروع کر دیا تھا، اور اب پھر مشرکین مکہ نے پورے عالم کفر کو آپ کے خلاف اکٹھے کرنا شروع کر دیا تھا۔ اگلے سال ہی غزوہ احد پیش آئی جس میں مسلمانوں کو کافی نقصان اٹھانا پڑا، اور یہی وہ حالات تھے جن میں اللہ رب العزت نے قرآن پاک کی طویل ترین سورۃ البقرہ میں احکامات نازل کیے، اور پھر اب ہم بات کریں گے سورۃ آل عمران پر جس میں ہمیں احکامات نظر نہیں آتے۔ یہ بڑی نرم، بڑی پیاری سورت ہے۔ اللہ رب العزت نے تبصرہ کیا ہے غزوہ بدر پر، مسلمانوں کو ان کی غلطیوں کی نشاندہی کروائی ہے، اور ان کے اچھی چیزوں پر ان کو اپریشیٹ کیا ہے، دعائیں سکھائی ہیں، ایمان کا جذبہ بڑھایا ہے، اور پھر اس کے بعد غزوہ احد پر تبصرہ ہے۔ جیسے کوئی سپہ سالار جنگ کے بعد اپنے سپاہیوں کو لے کے بیٹھتا ہے اور پھر جنگ کے ہر پہلو پر بات کرتا ہے، یہاں پر ہم سے یہ کوتاہی ہوئی، یہاں پر ہمیں یہ کرنا چاہیے تھا۔ جہاں ان کے ایمان اور جذبے کو جوش دینے کی اور گرمانے کی ضرورت ہوتی ہے وہاں پر جوش دیتا اور گرماتا ہے۔ بالکل اسی طرح اللہ رب العزت نے غزوہ احد پر تبصرہ کیا ہے بڑے خوبصورت انداز میں، اور پھر اہل ایمان کو بڑی پیاری پیاری دعائیں سکھائی ہیں۔ سورۃ البقرہ میں ہم نے دیکھا کہ احکامات کا نزول ہوا ہے، تقریباً 1000 سے زیادہ احکامات ہیں، اور پھر یہود و نصارہ کا ذکر ہوا ہے۔ خاص طور پر بنی اسرائیل کی ہسٹری میں ہمیں ہماری ریورس کاپی دکھائی ہے کہ کہیں تم بھی ایسے نہ ہو جانا، اور پھر بہت سے احکامات اللہ رب العزت نے دیے ہیں، نماز کا حکم، روزے کا حکم، زکوٰۃ کا حکم، کئی احکامات ہم دیکھتے ہیں، طلاق کے احکامات ہیں، خلا کے احکامات ہیں، اور پھر مال خرچ کرنے کے تمام اسپیکٹ پر اللہ رب العزت نے بات کی ہے، زکوٰۃ پر، حج پر۔ لیکن سورۃ آل عمران میں مسلمانوں کے جو لوگ کہتے ہیں نا اسلام بہت مشکل ہے، ان لوگوں کے لیے ان کے اعتراض کا جواب ہے کہ اللہ نے سورۃ آل عمران میں صرف مسلمانوں کے ایمان کو گرمایا ہے، ان کے رب کے ساتھ تعلق پر بات کی ہے، انہیں دعائیں سکھائی ہیں۔ تو آج ہم شروع کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے سورۃ آل عمران، اور سورۃ آل عمران جو مدینہ کے بڑے خوبصورت مدنی دور میں نازل ہوئی، جب غزوات ہو رہے تھے، جب مسلمان اپنے مالوں کے ساتھ ساتھ اپنی جانوں کی قربانیاں دے رہے تھے۔ یہ وہ حالات تھے جن پر بات کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے سورہ آل عمران نازل کی ہے۔ آئیے ہم شروع کرتے ہیں سورۃ آل عمران اس دعا کے ساتھ کہ اے اللہ اس قرآن کو ہمارے دلوں کے لیے موسم بہار بنا دینا، اور ہماری زندگیوں میں کامیابی کا ضامن بنا دینا۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں میں ہمیں اس قرآن کے ذریعے سکون نصیب ہو، مشکلات میں ہمیں اس قرآن کے ذریعے رہنمائی ملے، پرابلم سے نکلنے کے لیے ہمیں اس قرآن سے سلوشن ملے، اور اس قرآن کو ہمارے لیے آخرت میں ذریعہ نجات بنا دینا۔ آمین۔ آئیے شروع کرتے ہیں میرے پروگرام فن ورس ون ڈے، روز کی ایک آیت سمجھنے میں سورۃ آل عمران کا آغاز کرتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب زدنی علما۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یہ دو آیات ہیں، آج ہم ان کو دیکھتے ہیں۔ قرآن پاک کی سورت جب بسم اللہ سے شروع ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہم اللہ سے اجازت طلب کر رہے ہوتے ہیں، جیسے کسی کا سیل فون ہے نا تو آپ کہتے ہیں میں آئی یوز یور فون، تو ایسے ہی اللہ کے نام سے جو بڑا بابرکت ہے کہ اللہ میں تیری کلام پڑھ سکتا ہوں، میں تیری کلام پڑھ رہا ہوں، تو اس میں برکت ڈال دینا۔ تو سورۃ آل عمران اور سورۃ البقرہ قرآن کی ایسی دو صورتیں ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو الزہروین کہا ہے،
ग्लिटरिंग थिंग, शाइनिंग थिंग, जो दो चमकने वाली चीजें क़यामत के दिन ये परिंदों के झुंड की सूरत में आएंगी और अपने पढ़ने वालों के ऊपर साया करेंगी। वो दिन कि जिस दिन अल्लाह के साए के सिवा और कोई साया ना होगा, लोग साए की तलाश में होंगे। तो ये दोनों सूरतें परिंदों की सूरत में आएंगी और अपने पढ़ने वालों के सरों पर साया फगन हो जाएंगी। अलिफ लाम मीम से कुरान पाक की 6 सूरतें शुरू होती हैं। सूरत अल बकरा भी अलिफ लाम मीम से शुरू हुई है और सूरत आले इमरान भी अलिफ लाम मीम से शुरू हो रही है। सूरत अल बकरा का अख्तिताम भी दुआओं पर हुआ है और सूरत आले इमरान का अख्तिताम भी दुआओं पर होगा। सूरत अल बकरा, सूरत आले इमरान, सूरत अनकबूत, सूरत लुकमान